बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको बताऊंगी कि अगर आप दुनिया की ज़िंदगी, आखिरत की ज़िंदगी, कब्र की, क़यामत की, हर किस्म की ज़िंदगी में अगर सुकून चाहते हैं तो खुसूसी तरीन और आसान तरीन अमल हैं जिनको आप ज़िंदगी का मामूल बना लें तो इंशाअल्लाह ताला दुनिया आखिरत की ज़िंदगी आपकी आसान होगी। मर्द हो या औरत, पढ़ा लिखा हो या जाहिल, तड़प तो ये हर एक को होती है ना कि सुकून मुझे दुनिया में भी मिले, कब्र में भी मिले, हशर में भी मिले। इस्लाम की ही खूबसूरती है कि इस्लाम सिर्फ आखिरत की बात नहीं करता बल्कि दुनिया और आखिरत का इकट्ठा पैकेज पेश करता है कि मैं और आप अपनी ज़िंदगी को पुरसुकून कैसे बना सकते हैं, अपनी कब्र को पुरसुकून कैसे बना सकते हैं, और वो दिन जिसमें हम अल्लाह ताला को सब क़यामत के दिन अल्लाह ताला के सामने पेश होना है, पुरसुकून कैसे बना सकते हैं, जन्नत के हकदार हम कैसे ठहराए जा सकते हैं। तो आइए दुनिया आखिरत की ज़िंदगी पुरसुकून करने के लिए हमें 10 काम करने होंगे। सबसे पहला काम कि ज़िक्रुल्लाह, अल्लाह का ज़िक्र, अल्लाह की याद में इंसान का नसीब बन जाए। अल्लाह की याद जिस इंसान का नसीब बन जाए ये साहिब ज़ुबान दुनिया का सबसे पुरसुकून इंसान है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस घर में अल्लाह का ज़िक्र होता है और जिस घर में अल्लाह का ज़िक्र नहीं होता, इन दोनों घरों की मिसाल जिंदा और मुर्दा जैसी है। यानी चलते फिरते सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर, अस्तगफिरुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, हस्बुनल्लाह, और जो भी वज़ाइफ़ अज़कार आप मुसीबत परेशानी में हैं तो उस लिहाज से भी आप पढ़ सकते हैं। खाना बनाते, कपड़े धोते, काम करते, सफाइयाँ करते, कुछ भी कर रहे हैं तो आप पढ़ते रहें तो इंशाल्लाह देखें वो काम भी बरकत वाले होंगे। और नंबर 2 कि दूसरा, जो ज़िंदगी में आप सुकून चाहते हैं, आखिरत में कब्र में सुकून चाहते हैं तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद भेजो। अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुरूद कसरत से पढ़ने का नतीजा क्या निकलेगा कि जो एक मरतबा दुरूद पढ़ता है, ख़ास तौर पर दुरूद इब्राहिम, तो उस पे के क्या कहते हैं 10 नेकियां लिखी जाती हैं, 10 गुनाह माफ़ होंगे, 10 दर्जात बुलंद होंगे। सुबहान अल्लाह। और एक नहीं 70 मरतबा तुम पर भी रब ताला अपनी रहमत की बरसा देंगे। सुबहान अल्लाह। और एक नहीं बल्कि खरबों की तादाद में जो फरिश्ते हैं वो 70 मरतबा आपके लिए बख्शिश की दुआ करते हैं, रहम की दुआ करते हैं, तौबा की कबूलियत की दुआ करते हैं अल्लाह के हुक्म से। सुबहान अल्लाह। और इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो सुबह शाम के अज़कार जैसे करते हैं या नमाज सुबह की पढ़ी, फजर की पढ़ी और मगरिब की नमाज के बाद 10-10 दफ़ा दुरूद इब्राहिम पढ़ते हैं तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम पढ़ के तो देखो, क़यामत के दिन जब कोई तुम्हारे काम नहीं आएगा मैं तुम्हारी सिफारिश करूँगा। अल्लाह हम सबको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत कुबरा नसीब फरमाए, आमीन। और फरमाया कि क़यामत का दिन तो अभी बहुत दूर है, दुरूद पढ़ने वाले के सारे गम दूर हो जाते हैं, सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं और तुम्हारी ज़िंदगी में सुकून आ जाएगा। सुबहान अल्लाह। इसको अपना मामूल बनाइए। तीसरा काम जिससे सुकून मिल सकता है, सर से लेकर पाँव तक सही सलामत मुझे और आपको अल्लाह ताला ने पैदा किया है, उसका भी एक मकसद है। वो क्या है? वो है इबादत। वो क्या है? नमाज पढ़ना। पुरसुकून ज़िंदगी के लिए नमाज। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर 50 नमाजों का तोहफ़ा लेकर जब अल्लाह ने दिया तो आहिस्ता आहिस्ता आपको पता है कैसे वो 5 तक हो गई। तो अल्लाह ने नमाज का तोहफ़ा देने के लिए 7वें आसमान के ऊपर बुलाया। आज अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते हम 5 हैं और अजर सवाब 50 का मिलता है। सुबहान अल्लाह। और चौथा काम जो पुरसुकून ज़िंदगी और कब्र और क़यामत सारे मामलात में आपको सुकून दे सकता है और क्या कहते हैं जन्नत के हसूल के लिए कि दस्तूर हयात को क्या कहते हैं कि बार बार पढ़िए कि कानून रब्बानी क्या है, अल्लाह की तरफ से नाजिल होने वाला कलाम हमसे क्या कहता है, इसकी तिलावत को रोज़ का मामूल बनाइए। और 5वीं बात कि अपनी ज़िम्मेदारी का सबूत दीजिए। आप अपनी फैमिली का, जैसे कहते हैं कि हाकिम से वो अपनी सारी जो भी उसके महकूम है उनके बारे में पूछा जाएगा, तो घर का जो बंदा सरबरा है या वालदैन है वो अपने बच्चों के बारे में पूछा जाएगा उनसे। तो घर वालों को नमाजी बनाइए, अपने बच्चों को नमाजी बनाइए। मियाँ अगर नमाज़ पढ़ते हैं तो बीवी को तलकीन करें और पढ़ा के छोड़ें, और बीवी अगर माशाल्लाह से नमाजी है तो वो मियाँ अगर नहीं कमी कोताही कर रहे हैं तो वो ये ज़िम्मेदारी लें। तो ये ज़िम्मेदारी भी ऐसी ही है कि जिसकी
کی ادائیگی کیا کہتے ہیں دل کو سکون ملتا ہے ماشاءاللہ نماز کے پڑھنے سے۔ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ قیامت کے دن 100 سال گھوڑا جو ہے وہ دوڑتا رہے گا، ایک درخت کی مسافت جو ہے وہ طے نہیں کر سکے گا۔ اتنی بڑی جنت کا مالک وہ بن سکتا ہے کہ جس کے اندر 3 صلاحیتیں ہوں۔ کیا ان سی صلاحیتیں؟ نمبر 1 زبان پر کنٹرول ہو اس کا، اور دوسری صلاحیت کہ اپنے گھر میں قرار پکڑے، یعنی کہ یہ جو مرد حضرات کے لیے خاص طور پہ، یا عورتیں بھی کچھ ایسی ہوتی ہیں اللہ معاف کرے کہ وہ باہر سکون ڈھونڈتے ہیں ناجائز رشتوں میں، تو مرد اور عورت کے لیے کیا ہے کہ وہ آپس اپنے گھر میں سکون جو ہے نا اس کو حاصل کرنے کی کوشش کریں، جس طرح اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے۔ اور تیسری صلاحیت کہ اپنے رب کے سامنے اپنے گناہوں پر نادم ہوتے ہوئے اپنی آنکھوں سے چند آنسو بہا لے۔ آنکھ سے نکلنے والا پانی جہنم کی آگ کو ٹھنڈا کر دیتا ہے، سبحان اللہ۔ چھٹا طریقہ سکون پانے کا کہ اپنی بیوی کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ اور اپنی بیوی کو اپنا سب سے بڑا سکون سمجھو۔ 7واں عمل سکون پانے کے لیے دنیا آخرت میں کہ رات کا صحیح استعمال کیجئے۔ یہ سب سے اہم میرے خیال میں پوائنٹ ہے آج کا جو معاشرہ جہاں جا رہا ہے، کہ عشاء کی نماز پڑھیے، سونے کے اذکار کیجئے، بچوں کو پراپر ہر چیز کروائیے، پھر آپ تہجد پڑھیے جس کے مختلف طریقے میں نے آپ کو بتائے ہیں، مختلف ٹائمنگ بتائی ہے۔ پھر جب رات کو اچانک آنکھ کھلیے تو پھر وہ دعائیں پڑھ کے تو قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے، آپ دعا کیجئے۔ جب اللہ کا نزول آسمان دنیا پر ہوتا ہے تو اس وقت اس سے رجوع کیجئے۔ یہ دنیا کے سستے پیکجز جو ہمیں انگریزوں نے ہمارے لیے بڑے سستے کر دیے ہیں، لگا کر رب کی ناراضگی نہ خریدیے۔ بے حیائی دیکھنے، سننے اور کرنے سے اجتناب کیجئے۔ اس چھوٹے سے جو لوہے کے ٹکڑے کو اللہ تعالی ہمیں معاف کرے کہ یہ اپنے لیے دوزخ میں جانے کا ذریعہ نہ بنائیے۔ اللہ ہدایت دے ہم سب کو۔ رب کو کیا جواب دیں گے کہ یہ تو رب کو یاد کرنے کا ٹائم تھا اور آپ نے ساری رات وہ پیکج کر کے تو نامحرموں کے ساتھ نعوذ باللہ معاذ اللہ یہ قیمتی ترین جو لمحات ہیں وہ برباد کر دیے اور اپنی دنیا آخرت جو ہے وہ برباد کر دی۔ اللہ ہمیں ہدایت دے۔ 8واں طریقہ جس سے آپ کی دنیا آخرت میں سکون ہو سکتا ہے کہ چاہے آپ کے پاس نعمتوں کے انبار ہیں لیکن آپ کے پاس علم نہیں، معرفت نہیں، اپنے رب کی پہچان نہیں کہ سب کچھ دینے والا کون ہے آپ کو پتہ ہی نہیں، آپ نے اپنے رسول کا سچا تعارف ہی نہیں کہ زندگی کے مقاصد کا پتہ ہی نہیں۔ جب تک ان 3 چیزوں کے بارے میں صحیح علم نہیں تو سکون نہیں ملے گا۔ جابر کی زندگی میں سکون نہیں، عالم کی زندگی میں سکون ہے۔ سکون ہے علم والوں کی زندگی میں، اور ضروری نہیں کہ علم والا جو ہے وہ 100 کتابیں اور ہزاروں کتابیں پڑھے، بلکہ دین کا بیسک علم وہ ہے جو ہر مسلمان پر واجب اور فرض ہے۔ قیامت کے دن کوئی عذر کسی کا نہیں سنا جائے گا کہ بھائی میرے تک تو یہ بات پہنچی نہیں۔ اب جو ہم حدیث سنتے ہیں نا کہ علم چاہے آپ کو چین تک جانا پڑے تو وہ سیکھیں، اور علم سیکھنا ہر مسلمان مرد عورت پر فرض ہے، تو اس سے مراد ہم نے ڈگریاں لے لی ہیں۔ حالانکہ اس سے مراد وہ ٹھیک ہے کہ دنیا کے شعور کے لیے وہ بے حد ضروری تعلیم ہے، لیکن اصل مقصد کیا ہے کہ آپ کو پتہ ہو، اپنے رب کی پہچان ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان ہو، اپنی زندگی کا مقصد کا آپ کو پتہ ہو۔ پہلا علم اپنے رب کی پہچان یعنی عقیدہ توحید کے بارے میں آپ کو پتہ ہو۔ دوسرا علم اپنے محبوب آئیڈیل رول ماڈل کے اسوہ کی پہچان یعنی مسنون طریقے سے زندگی کیسے گزاری جا سکتی ہے، اس علم کا چیز کا علم ہونا چاہیے۔ تیسرا علم آخر مجھے میرے رب نے بنایا کیوں۔ قبر میں یہی سوال آپ کو ایک نہیں بلکہ 10 بھی اگر پی ایچ ڈیز کر لیں، سوال پہلی کلاس کا ہی قبر میں ہوگا کہ من ربو کا، ماں دینو کا، آپ کا دستور حیات کیا تھا، من دینو کا نبیو کا، کہ آپ کے نبی کون ہیں، کس کو آپ نے فالو کیا، کون آپ کا آئیڈیل تھا۔ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ آگے 9واں ایسا علم جس سے آپ کو سکون مل سکتا ہے کہ خاموشی جو ہے نا وہ اختیار کر لیں، فضول باتوں سے اجتناب کریں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ السکوت علی السلامتی، خاموشی میں سلامتی ہے۔
फिर क्या कहते हैं, हुस्न इखलाक इख्तियार कीजिए, आपको सुकून मिलेगा। जितना ज़्यादा बोलेंगे उतनी ज़्यादा गलतियाँ होंगी, मकसद की बस बात कीजिए। 10वां ऐसा अमल जिससे सुकून मिलेगा दुनिया आखिरत में, कि अपने दिल को कुशादा कीजिए और दूसरों की गलतियों को अल्लाह की रज़ा समझकर दरगुजर कीजिए, दूसरों को माफ़ कीजिए। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जो बंदा अपने मुसलमान भाई को दुनिया में माफ़ करता है, अल्लाह उसके बदले आखिरत में उसको माफ़ फरमा देंगे। सुबहान अल्लाह। अल्लाह जुल जलाल वल इकराम मेरी और आपकी ज़ुबान को खूबसूरत बनाए और हम सब की औलाद को नेक बनाए और क़यामत तक हमारी बेहतरीन नस्लें चलाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।